नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की एनडीए हुकूमत की आज मुनक़िदा पहली बैन रियासती कौंसल मीटिंग में गैर बीजेपी हुक्मरानी वाली रियासतों ने मुख्तलिफ नवियत के मसाइल उठाए और एतराज़ात दर्ज कराए। मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने मरकज़ के तय करदा एजेंडे पर एतराज़ किया कि इसके बारे में रियासतों के साथ कोई तबादला ख्याल नहीं किया गया और कहा कि इसको खतियत देने से कबल रियासती हुकूमतों से मुशावरत करना चाहिए था। ममता बनर्जी ने 11वें इंट्रा स्टेट कौंसल मीटिंग के बाद राष्ट्रपति भवन के बाहर कहा, जब आपने इंट्रा स्टेट मीटिंग का एहतमाम किया है तो आपने एजेंडा भी पेशगी तय किया है। आपने हमसे नहीं पूछा कि एजेंडा क्या होना चाहिए। अगर रियासती हुकूमतों से पूछा जाता तो वो एजेंडा दिए होते। मैंने इस ताल्लुक से मीटिंग में बात की है। उन्होंने कहा कि माजी में रियासतों को प्लानिंग कमीशन मीटिंग में गौर व खौस के मौके हासिल होते थे, लेकिन अब जबकि कमीशन नीति आयोग में तब्दील हो चुका है, तबादला ख्याल का मौका कम हो गया है। पार्लियामेंट के 2 दिसंबर को शुरू होने वाले मानसून सेशन से कबल कांग्रेस के आला कायदीन ने आज पार्टी सरबराह सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मुलाकात की ताकि कलीदी मसाइल बशमुल GST बिल के बारे में अपनी हिकमत अमली तरतीब दी जा सके। सोनिया गांधी की क़यामगाह पर मुनक़िदा ये मीटिंग में दीगर के बशमुल राज्यसभा में अपोजिशन लीडर गुलाम नबी आज़ाद, ऐवान बाला में पार्टी के डिप्टी लीडर आनंद शर्मा और लोकसभा में चीफ व्हिप ज्योतिरादित्य दत्ता संध्या शरीक हुए। लोकसभा में कांग्रेस के लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे इस इजलास में शिरकत नहीं कर सके क्योंकि वो शहर से बाहर हैं। कर्फ्यू ज़दा वादी कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेस और एहतजाजियों के माबीन झड़पों में आज मजीद एक शख्स हलाक हो गया, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस का कहना है कि हुजूम ने कुपवारा में एक पुलिस पोस्ट पर हमला किया था। वादी के कर्फ्यू ज़दा कुछ इलाकों में एहतजाज की खबरें मिली हैं। वादी में गुज़िश्ता हफ्ते से चल रहे थे पुरतशद्दुद वाक़यात में अब तक 39 अफराद हलाक हो गए हैं और ज़्यादा 3100 जख्मी हुए हैं। एक पुलिस अहदेदार ने बताया कि एक हुजूम ने शुमाली कश्मीर के कुपवारा ज़िले में हिटमिला के मुकाम पर पुलिस पोस्ट पर हमला किया था, जिस पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी कार्रवाई की। एक शख्स इसमें हलाक हो गया और 2 दूसरे जख्मी हुए हैं। इस हलाकत के बाद वादी कश्मीर में गुज़िश्ता एक हफ्ते से जारी तशद्दुद के वाक़यात में हलाक होने वालों की तादाद 39 हो गई है। वादी के कुछ हिस्सों में मामूली एहतजाज की इत्तलात भी हैं, ताहम हुजूम को सिक्योरिटी फोर्सेस ने ताक़ुब करते हुए मुंतशिर कर दिया। कई मुस्लिम तंजीमों ने चेन्नई में एहतजाजी मुजाहरे करते हुए मुतनाज़ा स्कॉलर जाकिर नायक से इज़हार यगानगत किया और मरकजी हुकूमत व हुकूमत महाराष्ट्र पर तनकीद करते हुए कहा कि वो अमन व हम आहंगी वाले शख्स की आवाज़ दबाने की कोशिश कर रहे हैं। एहतजाजियों ने कहा कि मरकज़ व महाराष्ट्र की हुकूमतों ने जाकिर नायक के खिलाफ जो तहकीकात शुरू की है वो दस्तूर के मगायर हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत को चाहिए कि वो जाकिर नायक को निशाना बनाने दस्तूर के दफ़ा 25 की खिलाफ वर्जी ना करें। इस दिफा में मजहब की तबलीग करने की आज़ादी दी गई है। एहतजाजियों में कई ख्वातीन भी शामिल थे और उन्होंने दस्तूर को मस्ख ना कीजिए वाले नारे के प्लेकार्ड थाम रखे थे। एहतजाजियों ने हम जाकिर नायक की तायीद करते हैं कि नारे भी लगाए और कहा कि हुकूमत को आलमी सतह पर तबलीग का काम करने वाले फर्द को निशाना नहीं बनाना चाहिए। पाकिस्तानी सोशल मीडिया की एक इंतहाई मकबूल व पुरकशिश मॉडल खंदिल बिलोच को इसके भाई ने मुबैना तौर पर हलाक कर दिया। इस तरह खानदानी इज्जत के नाम पर ख्वातीन और लड़कियों के कत्ल के वाक़यात से बुरी तरह मुतासरा इस मुल्क में नामूस खानदान के लिए कत्ल का यह ताज़ा तरीन वाक़या है जो पाकिस्तानी सूबे पंजाब के शहर मुल्तान में पेश आया। पुलिस ने कहा कि अदाकार और मॉडल 26 साला खंदिल बिलोच को कल रात जिला मुल्तान में हलाक कर दिया गया। पुलिस ने कहा कि खंदिल को गालिबन इसके भाई वसीम ने हलाक किया जो इस वाक़े के बाद से फरार है। मुल्तान के जिला पुलिस सरबराह अजहर इकराम ने कहा कि खंदिल गला घोंटे जाने के नतीजे में हलाक हुई है। ऐसा मालूम होता है कि यह ख़ानदानी इज्जत के नाम पर किया जाने वाला कत्ल है, लेकिन हम इसकी तहकीकात कर रहे हैं। मकतूला का असल नाम फौजिया अजीम था, लेकिन मॉडलिंग के पेशे से वाबस्तगी के बाद इसने अपना नाम खंदिल बिलोच रख लिया था। सोशल मीडिया में इंतहाई मुश्तइल और होशरुबा अंदाज में अपने आप को पेश करने वाली बिलोच को इसके अंदाज और मॉडलिंग से बाज आ जाने के लिए मुसलसिल धमकियां मौसूल हो रही थी। तेलंगाना हज कमेटी की जानिब से मक्का मुअज़्ज़मा की हैदराबादी रुबात में क़याम के लिए अज़ीज़िया ज़ुमरे के आज़मीन की कुरानंदाज़ी 19 जुलाई को 4 बजे दिन चौमहल्ला पैलेस खिलवत में होगी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब मोहम्मद महमूद अली और नाज़िर रुबात हुसैन मोहम्मद अल शरीफ इस मौके पर मौजूद रहेंगे। स्पेशल ऑफिसर हज कमेटी प्रोफेसर एस शुकूर के मुताबिक तेलंगाना, महाराष्ट्र और कर्नाटक के 21 अजला के अज़ीज़िया ज़ुमरे के आज़मीन की कुरानंदाज़ी के ज़रिए 678 आज़मीन का इंतखाब किया जाएगा।
حج کمیٹی نے ابتدا میں ہر ضلع میں آبادی کے لحاظ سے ربات کا کوٹا الاٹ کرتے ہوئے قرآن اندازی کی تجویز رکھی تھی، تاہم بعد میں فیصلہ کیا گیا کہ تمام درخواست گزاروں کے کوڈ نمبرز کی قرآن اندازی ایک ساتھ کر دی جائے۔ قرآن اندازی کے لیے سینٹرل حج کمیٹی کی جانب سے آن لائن سہولت فراہم کی جائے گی۔ TRS کے رکن قانون ساز کونسل محمد فاروق حسین نے کارکردگی کی بنیاد پر وزیر اعلیٰ KCR کو سارے ملک میں نمبر 1 موقف حاصل ہونے پر سارے تلنگانہ کو فخر ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے اپوزیشن جماعتوں کو ترقیاتی کاموں میں رکاوٹ نہ بننے کا مشورہ دیا۔ فاروق حسین نے کہا کہ علیحدہ تلنگانہ ریاست کی تشکیل میں اہم رول ادا کرنے والے KCR نے تلنگانہ کی ترقی اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا ہے، جس کی بنیاد پر انہیں وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے وزیر اعلیٰ کی کارکردگی پر کرائے گئے سروے میں سر فہرست مقام حاصل ہوا، جو سارے تلنگانہ کے لیے باعث فخر ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے آج ایک منفرد انٹیگریٹڈ موبائل ایپ مائی GHMC کا آغاز کیا گیا، تاکہ شہریوں کو وقت ضائع کیے بغیر ان کے مسائل کو حل کروانے میں مدد ہو۔ یہ موبائل ایپ شفافیت کو یقینی بنائے گا اور اس سے GHMC کے دفاتر کو چکر لگانے سے بچا جا سکے گا اور رشوت کا تدارک ہوگا۔ اس موبائل ایپ کے ذریعے فراہم کی جانے والی 5 انٹیگریٹڈ سروسز میں پراپرٹی ٹیکس، ٹریڈ لائسنس، فیس کی ادائیگی، لے آؤٹ رجسٹریشن اسکیم اپلیکیشن کے موقف کو دیکھنا، برتھ اینڈ ڈیتھ سرٹیفکیٹس کی ڈاؤن لوڈنگ کے علاوہ شہری مسائل سے متعلق شکایت درج کروانا شامل ہے۔ شہری پلے اسٹور سے اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور کارپوریشن کی جانب سے فراہم کی جانے والی خدمات سے متعلق تمام ریکارڈز کے لیے ان کے UID کا استعمال کر سکتے ہیں۔ وزیر بلدی نظم و نسق اور IT کے تارک راما راؤ نے، جنہوں نے یہاں ایک تقریب میں اس موبائل ایپ کا آغاز کیا، کہا کہ حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے عوام کو معیاری خدمات فراہم کریں۔ قطب شاہی اور آصف جاہی دور حکومت سے شہر حیدرآباد کو سرسبز و شاداب بنانے کا سلسلہ شروع ہوا، لیکن متحدہ ریاست آندھرا پردیش کے قیام کے بعد غیر علاقائی سرمایہ داروں نے اپنے ذاتی مفادات کی تکمیل کے لیے شہر کی خوبصورتی کو تباہ کر دیا، مگر 60 سال کے طویل انتظار کے بعد حکومت تلنگانہ نے ہریتا حرم کے ذریعے شہر حیدرآباد کی قدیم تاریخ کا احیاء عمل میں لانے کی جو کوشش کی ہے، اس کا کامیاب بنانا حیدرآبادی عوام کی ذمہ داری ہے۔ چیئرمین تلنگانہ ریسورس سینٹر M وید کمار نے JNTU ماسب ٹینک پر منعقدہ ہریتا حرم پروگرام کے موقع پر ان خیالات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ متحدہ ریاست آندھرا پردیش کا قیام ہونے سے قبل شہر حیدرآباد باغوں اور جھیلوں کے شہر سے ساری دنیا میں مشہور تھا۔ شہر میں ہر طرف سبزہ اور تناور درخت دکھائی دیتے تھے، جس کو ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے نام پر تباہ کر دیا گیا۔ وید کمار نے کہا کہ ماضی میں ہر گھر کے سامنے تناور اشوکا درخت لگائے جاتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ایک درخت 24 گھنٹے ایئر کنڈیشن کی ہوا کا کام کرتا ہے، مگر ہمہ منزلہ عمارتوں کی تعمیر کے نام پر شہر کے تمام درخت کاٹ دیے جا رہے ہیں۔ شجرکاری کے ذریعے فضائی آلودگی کی روک تھام اور مؤثر بارش کو بھی یقینی بنایا جا سکے گا۔ بالی ووڈ کے جانے مانے فلم ساز سورج برجاتیہ سلمان خان کو لے کر ایکشن پر مبنی فلم بنانا چاہتے ہیں۔ بالی ووڈ میں سورج برجاتیہ نے میں نے پیار کیا، ہم آپ کے ہیں کون، ہم ساتھ ساتھ ہیں، ویواہ اور پریم رتن دھن پاؤ جیسی فیملی ڈرامہ فلمیں بنائی ہیں۔ سورج اب سلمان کو لے کر ایکشن پر مبنی فلم بنانے جا رہے ہیں۔ خبر ہے کہ راج شری پروڈکشن کی یہ پہلی فلم ہوگی جس میں ایکشن ہی ایکشن نظر آئے گا۔ اس فلم کو سورج برجاتیہ ڈائریکٹ نہیں کریں گے، ساؤتھ کے کسی ڈائریکٹر کو اس کی ہدایت کاری کی ذمہ داری دی جائے گی۔ کہا جا رہا ہے کہ اس فلم کو سوکمار ڈائریکٹ کریں گے، جو تیلگو فلم انڈسٹری کا مقبول نام ہے۔ یہ ساؤتھ کی کسی فلم کا ریمیک ہوگا۔ سورج برجاتیہ کا نام اس فلم سے صرف پروڈیوسر کے طور پر جڑے گا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔